अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 1 जनवरी 2025 है, बुध का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 8:30 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, सबसे बड़ी खबर, अडियाला के मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद कैदी नंबर 804 कप्तान यानी इमरान खान साहब से मुतालिक है। वो एक शख्स जो इस वक्त अडियाला जेल के अंदर बैठा है, वो सिस्टम के आसाब के ऊपर सवार है। वो एक शख्स यानी कैदी नंबर 804 ना सिर्फ वापस आ रहा है, ना सिर्फ जल्द वापस आ रहा है, बल्कि डंके की चोट पर वापस आ रहा है। और मैं इसके ऊपर बात करने के लिए पूरी तरह कन्विंस्ड हूं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि बात बराए बात है, गप बराए गप है, इसमें से निकलना कुछ नहीं है। लेकिन कुछ इंटरनल हैपनिंग्स ऐसी हो रही होती हैं जिस पर आपकी नजर होती नहीं है। माजी में भी बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए जिसका आपको आइडिया ही नहीं था और वो हुए। अभी फिर मैं आपको बता रहा हूं कि इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं, इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत अहम तरीन हलकों के साथ बैकडोर मुज़ाकरात जारी हैं। उनमें से निकलना कुछ नहीं है, लेकिन जहां से निकलना है उसकी क्या बात है, उसकी क्या तफसीलात है, वो शेयर करूंगा। फिर जो रिवर्स गियर लगने लगा है, वो रिवर्स गियर कब से लग सकता है और किन किन चीजों के ऊपर लग सकता है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी शेयर करूंगा। फिर जो हमारा मुल्क है, वतन अजीज मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान, इस वक्त हालत ऊ में है। इस हालत ऊ वाले मुल्क को निकालने का मलका और इख्तियार सिर्फ एक शख्स के पास है, और उसका नाम है कैदी नंबर 804 यानी कप्तान यानी इमरान खान। और वो टू करता हुआ हालत ऊ से निकाल सकता है इस मुल्क को। वो कब तक हो सकता है, उसकी तफसीलात में आगे शेयर करूंगा। इससे गुजारिश, वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल भी नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली से दबा दीजिएगा। इसलिए व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, उसको जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका और हमारा राब्ता बासानी रह सका करेगा। इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं, बहुत सारे लोग इसको वैलिडेट भी कर रहे हैं। जैसे थोड़ी देर पहले हमारे दोस्त सिद्दीक जान ने एक ट्वीट किया हुआ है। हमारे पास ये इंफॉर्मेशन आ रही थी, तभी मैंने गुज़िश्ता व्लॉग में आपको बताया था कि शाम वाला व्लॉग ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसकी रीजन थी वो ये कि इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैकडोर मुज़ाकरात जारी हैं दो अहम शख्सियात के साथ, जो कि मुख्तदर हलकों के साथ जुड़ी हुई हैं। जो फुल इंपैक्ट होगा वो बाहर से जनरेट होगा। कहां से? वो अमेरिका से भी हो सकता है, बर्तानिया से भी हो सकता है, और कहीं से भी हो सकता है। मैं कन्विंस्ड हूं इसके ऊपर। और फिर अगले 4 हफ्ते इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि 4 से 6 हफ्ते के अंदर, 4 से 6 हफ्ते, क्योंकि मैंने आपको आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले कहा था 8 से 10 हफ्ते, अब मैं 4 से 6 कह रहा हूं, टाइम कम रह गया। उनमें बहुत सारी चीजें रिवर्स हो सकती हैं। वो कौन सी चीजें, वो मैं आपको बता देता हूं। क्या क्या रिवर्स हो सकता है? नंबर 1, मैंडेट रिवर्स हो सकता है। डंके की चोट पे ऐसे नहीं वापस आएगा। मैंडेट रिवर्स हो सकता है 8 फरवरी वाला। हुकूमत घर जा सकती है, ये वाली हुकूमत घर जा सकती है। खान साहब को हुकूमत मिल सकती है, जरा मैंडेट रिवर्स होगा। मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, ही कैन बिकम द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो कि उनका वैसे मैंडेट भी था, बन सकते थे। वो बन सकते हैं अगले 4 से 6 हफ्ते के अंदर, अगर ये सारी चीजें रिवर्स होती हैं। आईनी बेंच, जो कि अपने जाती मकासद के लिए, सवाबदीद के लिए और पर्पस सर्व करने के लिए क्रिएट किया गया, उसका खात्मा हो सकता है। 26वीं आईनी तरमीम रोल बैक होने की सूरत में यह सब कुछ हो सकता है। और वो क्यों होगी? वो मुज़ाकरात के नतीजे में, किसी मुमकिना डील या किसी मुमकिना सेटलमेंट के नतीजे में हो सकते हैं। और अगर वो ना भी हुई तो किसी मुमकिना प्रेशर के नतीजे में हो सकते हैं। देखिए, मैं इस वक्त जो आपके साथ में बात कर रहा हूं ना, ये पॉलिटिकल डायस्पोरा के साथ बातचीत करके, फिर कुछ मेरी इंटरनल इंफॉर्मेशन हैं वो, फिर कुछ साफियों ने इसको वैलिडेट कर दिया है, उनके बाद आपके सामने बात कर रहा हूं। इमरान खान बाहर आ सकते हैं और बड़ी डंके की चोट पे बाहर आ सकते हैं। फिर एक सबसे इंपॉर्टेंट मैटर जिसको कोई नजरअंदाज नहीं कर सकता, वो है मिलिट्री कोर्ट से सिविलियंस को मिलने वाली सजाएं। क्या वो वापस हो सकती हैं? मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये सारी चीजें रिवर्स हुई तो फिर वो भी वापस हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। इसमें ज्यादा टाइम नहीं है। ये पाकिस्तान में एक इवेंट मुनक्किद हो रहा है जो फरवरी मार्च के अंदर है, चैंपियंस ट्रॉफी, उससे पहले या उसके बाद हो सकता है। तो बहुत सारे दोस्त इसके ऊपर कमेंट भी कर रहे हैं, बहुत सारे दोस्तों ने इन चीजों को वैलिडेट करना भी शुरू कर दिया है। लेकिन मैं ऑलरेडी कन्विंस्ड हूं। मैंने आपको आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले ये टाइम फ्रेम बताया था, और मैं कन्विंस्ड हूं, प्रोवाइडेड दैट कि इसमें कोई अनएक्सपेक्टेड हैपनिंग ना हो जाए, कोई बड़ा सानिया ना हो जाए, कोई अर्थक्वेक ना आ जाए, या खुदा ना ख्वास्ता किसी की जिंदगी पर हमला ना हो जाए, पाकिस्तान में एक जो पॉलिटिकल कंडीशंस हैं वो बिल्कुल ही टॉर्नेश ना हो जाए। तो मुझे लगता है कि ये सारी चीजें हो सकती हैं। अब मैं कुछ मजीद खबरें शामिल कर लेता हूं। उससे पहले हमारा मुल्क जो है ना, वो हालत ऊं में है, हालत ऊं में। अब मतलब आपको मुझे एहतजाज करना है तो हम जो है बस
ہم اپنے گھر میں بیٹھ کے کرتے رہے تو ہم احتجاج کر رہے ہیں، مطلب یہ نیا طریقہ ہے. لیکن یاد رکھیے گا اگر عمران خان باہر آ گیا نا، سارے یہ کر رہے ہوں گے. آپ ان کی شکلیں دیکھیے گا، اور یہاں بیٹھ کے نہیں، لندن جدہ ادھر بھی دل کرے گا ادھر جا کر رہے ہوں گے. اس کے علاوہ اور کوئی آپشن بچتا نہیں ہے. ابھی جاوید چودھری صاحب نے تھوڑی دیر پہلے یہی کہا ہے، عمران خان باہر آ گیا تو یہ سارے حالت میں ہوں گے، اور حالت سے نکالنے کا واحد اختیار اگر کسی کے پاس ہے تو وہ قیدی نمبر 804 یا اڈیالہ کے مکین کے پاس. میں آلریڈی کہہ چکا ہوں کہ تمام تر استحکام، تمام تر سٹیبلٹی، تمام تر مفاہمت، تمام تر سیاست کا واحد حل اڈیالہ کے راستے سے ہوتے ہوئے جاتا ہے. اس کے علاوہ اور کوئی آپشن ہے ہی نہیں، ہمارے پاس کوئی آپشن ہے ہی نہیں. اچھا اب آ جاتے ہیں کچھ مزید بیانات کی طرف. جیسے انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ مریم نواز اور اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہی عمران خان کو فکس کر سکتا ہے، ورنہ وہ قابو میں نہیں آئیں گے. دیکھیں سمجھنے والا تو کچھ بھی سمجھ سکتا ہے، لیکن یاد رکھیے گا کہ کچھ چیزیں خواہشات کے اوپر نہیں ہوا کرتی. خواہشات تو بہت کچھ کر لینے کی ہوا کرتی ہیں. ہمیں اچھی طرح یاد ہے 2018 میں ہم سن رہے تھے کہ یہ سیٹ اپ 2028 تک چلے گا، لیکن پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کو بھی ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ اس پولیٹیکل ہسٹری کا معاملہ یہ ہے کہ یہاں ہر 3 سال بعد پچھلے کی یاد آ رہی ہوتی ہے. اب وہ پچھلا کیسا ہے کیسا نہیں ہے یہ بعد کی باتیں ہیں، وہ آ بھی جاتا ہے اقتدار میں اور یہ ہسٹری ریپیٹ کر رہی ہے. اور اگر اس دفعہ ایسا نہیں ہوتا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت بڑا ونڈر ہوگا. اس دفعہ ویسے بہت ساری چیزیں ان ایکسپیکٹڈ ہوئی ہیں، لیکن یہ والی چیز زیادہ ایکسپیکٹڈ اس لیے ہے کیونکہ اب انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے نا بہت کھل کر بول رہی ہے. آگے چلتے ہیں. آج ایک امپورٹنٹ ایک اور معاملہ بھی ہوا. کرم کے اندر جو ہے نا فریقین میں امن معاہدہ طے پا گیا. 3 ہفتے سے جاری جرگہ بھی ختم ہوا ہے اور گھروں میں بغیر لائسنس اسلحہ نہیں رکھا جائے گا. دونوں طرف سے 45 افراد نے اس معاہدے کے اوپر دستخط کر دیے. میں سوشل میڈیا دیکھ رہا تھا، سوشل میڈیا کے اوپر جماعت اسلامی کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کو باقاعدہ ٹاسک ملا ہے. مجھے لگ ایسا رہا ہے کہ وہ باقاعدہ سوال پوچھ رہے ہیں عمران خان صاحب سے، بار بار ان کو ٹیگ کر کے باقی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سے. میرے خیال میں نے جو جماعت اسلامی کی سیاست کا سن رکھا تھا یا پڑھ رکھا تھا وہ یہ تھا کہ وہ ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑی رہتی ہے، لیکن اس دفعہ تو انہوں نے حد ہی پوری کر دی ہے. بھائی آپ نے تو ثابت کر دیا ہے کہ آپ کچھ اور نہیں ہیں وہ ہیں. بہرحال یہ آپ کی اپنی چوائس ہے. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ایک اور چیز دیکھ رہا تھا کہ ایئر وائس مارشل اختر حیات ملک کو، اختر حیات صاحب کو قائم مقام CEO PIA تعینات کر دیا گیا. کمال ہے یار. مطلب ہمارے ملک میں 28 سال کی عمر گزرتے ہی 28 سال کی عمر گزرتے ہی آپ اور ہم ایلیجیبل نہیں رہتے کسی بھی گورنمنٹ سروس کے لیے. اور یہاں حالت یہ ہے کہ جو بھی شخص نوکری سے فارغ ہو جاتا ہے اس کے بعد ان کے لیے بڑی بڑی عہدے اور پوزیشنیں موجود رہتی ہیں. اللہ ہی بہتری کرے اس ملک کے لیے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، جائے بھی لگتی ہے انتہائی معذرت، اور جائے بھی لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. عظمہ بخاری صاحبہ سنیے گا ذرا. حسین نواز کے بیٹے کی شادی پر پنجاب کابینہ کو نہیں بلایا گیا، مجھے بھی شادی پر نہیں بلایا گیا. بہرحال شادی پر چیف منسٹر مریم نواز بہت خوبصورت لگ رہی تھی. اسے کہتے ہیں نیکسٹ لیول ہے. اس وقت عظمہ بخاری صاحبہ نے بغیر کیے احتجاج ریکارڈ کر دیا. کیسے اسے کہتے ہیں نیکسٹ لیول. تعریف بھی کر دی ہے نوکری بیچاری. یہ ہوتا ہے. کیسے کر لیتے ہو یار. یہ والا سٹائل جو ہے نا یہ سپر ہٹ ہے. اس دفعہ سال 2024 کا بیسٹ بلوپر ہے. مزہ آ گیا بھائی. اچھا منیر فاروق صاحب فرماتے ہیں میں اس سال یعنی 2024 میں بہت سی خبریں آپ تک لے کر آیا اور ریاست کا پورا بیانیہ آپ کے سامنے رکھا. میں نے آج تک یہ سنا تھا کہ صحافی مظلوم کا بیانیہ سامنے رکھتا ہے، صحافی مظلوم کا بیان سامنے رکھتا ہے. یہ پہلی دفعہ میں ایک ایسے بندے کے منہ سے سن رہا ہوں جو اپنے آپ کو صحافی کلیم کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے کس کا بیانیہ آپ کے سامنے رکھا. اور عمران خان صاحب کو ریلیف نہیں مل رہا. آپ سے پہلے بھی بڑے بڑے لوگ بڑی بڑی شخصیات سے متعلق یہ کلیم کرتے تھے کہ یہ نہیں ہو سکتا اور وہ ہو گیا. بھائی جان ونڈرز کین ہیپن اینی ڈے، ایوری ڈے از ناٹ فرائیڈے. یاد رکھیے گا. لیکن آپ جو کر رہے ہیں نا اس کے اثرات لانگ ٹرم ہوں گے. اور میں حیران ہوں ہمارے ٹیلی ویژن کے ڈاکومنٹریز کے اندر ادھر ادھر اس طرح کے بھائی ہم تو ٹاؤٹ کو جگہ فوراً مل جاتی ہے معذرت کے ساتھ. آگے جی ایک اور حامد میر صاحب کہتے ہیں امید ہے 2025 میں کوئی جج صاحب قاضی فائز نہیں بنے گے. نہیں بنے گے. قاضی فائز صاحب الٹرا پرو میکس موجود ہے ہمارے پاس. نہیں بنیں گے جنہوں نے 2024 میں جسٹس منیر کو پیچھے چھوڑ دیا. ہمیں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.